बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन की वोकैबुलरी करेंगे हम इस वीडियो के अंदर। और ये इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन है, 3 सितंबर है इसकी डेट, 3 सितंबर 2022। इस मैगज़ीन में से जो आज हमने आर्टिकल लिया है वो पाकिस्तान में रीसेंट फ्लड्स के हवाले से है। आप लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ऑलमोस्ट 69% लोग ऐसे हैं जो कि वीडियोस देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट करें ताकि आपको वीडियोस का पता चले। आप लोगों की कोई सजेशन हैं तो वो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं उन वर्ड्स की तरफ जो आज हम इस वीडियो में सीख रहे हैं। पहला वर्ड है ड्विंडल। ड्विंडल वर्ब है और ड्विंडल का मतलब होता है किसी चीज़ का बतदरीज कम होना, किसी चीज़ का स्टेडीली घटना, मिकदार में कम होना, अमाउंट में कम होना, साइज में कम होना या फिर स्ट्रेंथ में कम होना। जैसे श्रिंक होना होता है, उसके लिए ड्विंडल का वर्ब इस्तेमाल किया जाता है। अब हम देखेंगे सेंटेंस के इकोनॉमिस्ट मैगजीन में ये कैसे इस्तेमाल किया गया है वर्ड। The value of its rupee has plunged as foreign reserves have dwindled. पाकिस्तानी रुपए की यहाँ पर बात की जा रही है। ये आर्टिकल का नाम है अंडर वाटर और फ्लड्स इन पाकिस्तान के हवाले से है ये आर्टिकल। पेज नंबर 31 है इकोनॉमिस्ट मैगजीन का और इसमें ये जो बात कही गई है इसका ये मतलब है कि पाकिस्तानी रुपए की जो वैल्यू है वो तेजी से गिरी। एज फॉरेन रिजर्व्स हैव dwindled, जैसे जैसे फॉरेन रिजर्व्स कम हुए। dwindle मीन्स रिड्यूस होना, कम होना, डिमिनिश होना, घटना, श्रिंक होना। जैसे जैसे जो फॉरेन रिजर्व्स हैं उनकी ज़खायर में कमी वाकई हुई तो उससे जो वैल्यू ऑफ रुपी थी या जो रुपए की कदर थी वो भी गिरी। सिनोनिम इसके होते हैं डिप्लीट, डिमिनिश, डाउन स्केल, डाउन साइज, ड्रॉप। ये तमाम वो वर्ड्स हैं जो कि ग्रेजुअली किसी चीज़ के कम होने की तरफ इशारा कर रहे हैं। बतदरीज घटना या फिर सुकड़ना, इन मीनिंग्स में ड्विंडल का वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। लेट्स यूज द वर्ड ऑफ ड्विंडल इन योर सेंटेंस एंड राइट इट डाउन इन द कमेंट्स। वर्ड नंबर 2 क्या है? हाउंड। हाउंड नाउन भी होता है और हाउंड वर्ब भी है। जब हाउंड नाउन होता है तो इसका मतलब होता है जैसे कुत्ता होता है वो किसी के मुंह को सूंघते हुए चीज़ को तलाश करता है। तो ख़ास किस्म के जो डॉग्स होते हैं जो कि इस मकसद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, तो उनके लिए ये वर्ड इस्तेमाल होता है। आप इसी को सामने रखते हुए अगर कोई शख्स किसी का पीछा करे, किसी को हैरेस करे, किसी को परसू करे रिलेंटलेसली, तो उसके लिए भी हम हाउंड का वर्ड इस्तेमाल करते हैं। इस रेलेवेंस से आप ये मीनिंग याद रखिए। अब हम देखते हैं इसका सेंटेंस कि इस आर्टिकल में ये कैसे इस्तेमाल किया गया है। इकोनॉमिस्ट मैगजीन वालों ने इसको कैसे इस्तेमाल किया है। The ousting of Imran Khan in April failed to restore longed for political stability. Followers of the former prime minister took to the streets to hound his successor. इमरान खान की माजूली जो कि अप्रैल में हुई थी, उसके बावजूद जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है या फिर जो मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम है जिसकी ख्वाहिश थी वो नहीं आ सका। लॉन्ग्ड फॉर यानी कि जिसकी बहुत तमन्ना थी या जिसकी ख्वाहिश थी या जिसकी उम्मीद थी। फॉलोअर्स ऑफ द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर यानी कि इमरान खान के फॉलोअर्स जो हैं, टुक टू द स्ट्रीट टू हाउंड हिज सक्सेसर, उन्होंने जो शहबाज शरीफ की तरफ यहाँ पे इशारा है कि इमरान खान के फॉलोअर्स ने या फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो कि इमरान खान थे उनके फॉलोअर्स ने, उनके सपोर्टर्स ने सड़कों के ऊपर वो निकल आए और जो उनके जानशीन थे यानी कि शहबाज शरीफ, उनको उनका ताक़ुब करना शुरू कर दिया या फिर उनको अनॉय किया। सिनोनिम इसका होगा हैंडपैक या फिर नैग। हैंडपैक आप इसको कैसे याद रखेंगे? हैन मुर्गी होती है, मुर्गी के पीछे उसके चूजे कैसे जा रहे होते हैं उसके ताक़ुब में, तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। और नैग भी यही वर्ब है, नैग भी, और नैग भी इसी मीनिंग में इस्तेमाल होता है। ताक़ुब करना इसको उर्दू में कहेंगे। तीसरा वर्ड है पाइल इन। एक होता है पाइल अप, बहुत सारी चीज़ें इकट्ठे करना, एक उनका ढेर बना देना। लेकिन पाइल इन का क्या मतलब है? पाइल इन का मतलब होता है सवार होना, जैसे टू मूव इन टू ए प्लेस और व्हीकल क्विकली। जैसे एक वैन में जल्दी से सारे लोग सवार हो जाएं। जैसे आप ये कह सकते हैं कि जैसे ही वैन आके रुकी हम सब जल्दी से उसमें सवार हो गए, तो
اس میں آپ جلدی سے کو نہیں ٹرانسلیٹ کریں گے، بلکہ اگر آپ صرف پائل ان کا، جیسے ایز سون ایز وین رائڈ وی آل پائلڈ ان، تو یہ وہی میننگ کنوے کرے گا، جلدی سے ہم تمام لوگ وین میں سوار ہو گئے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ اکانومسٹ میگزین میں کیسے استعمال کیا گیا ہے۔ مسٹر خان ول آلسو نو ڈاؤٹ پائل ان، سینونیم اس کا ہوگا گیٹ ان، اردو میں اس کو کہیں گے سوار ہونا۔ اگلا ورڈ ہے فینڈش۔ فینڈش ایڈجیکٹو ہے، اور فینڈش کا مطلب ہوتا ہے کروئل یا پھر ان پلیزنٹ طریقے سے کوئی کام کرنا، یا پھر کوئی ایسا کام جو کروئل اور ان پلیزنٹ ہو، یا پھر کوئی ایسی چیز جو بہت کمپلیکیٹڈ ہو۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سینٹینس میں کیسے استعمال کیا گیا ہے۔ Yet abiding by the IMF's conditions while providing an effective flood response and negotiating the country's fractious politics will be a fiendish task for the Prime Minister شہباز شریف۔ اب یہاں پہ یہ بات کہی گئی ہے کہ شہباز شریف کے لیے یہ ایک بہت ہی مشکل مرحلہ ہوگا۔ یہاں پہ فینڈش ٹاسک کو ہم ٹرانسلیٹ کریں گے ایک مشکل ٹاسک، یا مشکل مرحلہ، یا کمپلیکیٹڈ یا پیچیدہ مرحلہ ہوگا، یا پھر ناخوشگوار بات ہوگی۔ کیا کرنا؟ کہ ایک تو آئی ایم ایف کی جو کنڈیشنز ہیں ان کو پورا کرنا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو فلڈ ہے، فلڈ کی وجہ سے جو بھی نقصانات ہوئے ہیں، فلڈ کو کوئکلی رسپونڈ کرنا اور افیکٹولی رسپونڈ کرنا، اینڈ نیگوشیٹنگ دا کنٹریز فریکشیس پالیٹکس، اور ملک کی فریکشس پالیٹکس کا مطلب ہے وہ پالیٹکس جو بہت ہی انرولی ہو، جس کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو۔ تو ان تمام چیزوں کو ایٹ اے ٹائم ایڈریس کرنا شہباز شریف کے لیے ایک بہت ہی مشکل مرحلہ ہوگا۔ اس کے سینونیم ہے کیکو ڈیمونک، ڈیولش اور شیطان صفت، اس کو ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، لیکن یہاں پر اس سینٹینس میں ہم نے اس کو کمپلیکیٹڈ والی میننگز میں ٹرانسلیٹ کیا ہے، یعنی کہ جیسے ہم اردو میں کہہ دیتے ہیں فلاں چیز تو شیطان کی آنت ہے، تو اس والے میننگ میں یہاں پہ یہ ٹرانسلیٹ ہوا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ڈایابولک بھی اس کا ایک سینونیم ہے۔ پانچواں اور آخری ورڈ ہے ریسینٹ۔ ریسینٹ کا مطلب ہوتا ہے آفیشیلی کسی لا، کانٹریکٹ یا کسی بھی ڈیسیژن سے بیک آؤٹ کرنا، اس کو یہ ڈکلیئر کر دینا کہ اب یہ ان افیکٹ نہیں ہے، یا جس کو ہم کہتے ہیں ری ووک کرنا، جیسے انڈیا نے آرٹیکل 370 اور 35A کو ری ووک کیا تھا جو کشمیر کے حوالے سے تھے ان کے کانسٹیٹیوشن میں۔ تو officially state that a law, contract, decision, etc. no longer has any legal force. It is called rescind. Last week, speaking via video link from Qatar, Mr. Sharif was forced to rescind a further increase in electricity prices after people took to the streets. پچھلے ہی ہفتے پرائم منسٹر شہباز شریف نے ایک ویڈیو لنک کے ذریعے جب قطر سے خطاب کیا تو اس میں ان کو یہ بات کہنے پر وہ یہ مجبور ہو گئے، یا وہ اپنا فیصلہ واپس لینے پر مجبور ہو گئے، وہ فیصلہ جس کے بعد لوگ سڑکوں پر نکل آئے تھے، اور کیا فیصلہ تھا؟ جس میں کہ الیکٹریسٹی پرائسز کو انکریز کر دیا گیا تھا۔ سینونیم اس کے کیا ہوں گے ریسنٹ کے؟ ابنڈن، ابورٹ، کال آف، ٹرائی آف، ڈراپ، ریکال، ریپیل، ریووک۔ اور اردو میں کیا کہیں گے؟ منسوخ کرنا، کالعدم قرار دینا، ختم کر دینا۔ وی ہوپ کہ آپ کو ان ویڈیوز سے فائدہ ہو رہا ہوگا۔ اگر فائدہ ہو رہا ہے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔